मार ताराओं में थे हम एक तेरे मार ताराओं में खुशियों में लड़ते थे कभी दरियाओं में दी अजाने हमने यूरोप के कलीसाओं में और कभी अफ्रीका के तलते हुए सहराओं में टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। अलामा इकबाल कहते के असा बड़े बड़े शेरों को भी लंबा पाद रख लेता। हजरत सफीना के सामने जंगल में शेर आया थे आपने फरमाया ए जानता है ना मैं कौन हूं आज भी तो लोगों को आखे ना दूर पता लगते हुए और देखो लबैक का ले आते पे और देखो लबैक का ले ए अल्हम्दुलिल्लाह सारे बाबा जी ने सा को इज्जत दिते कि अल्लाह तबाराक व तआला ने सा को इज्जत आसन नवाजे हुजूर दी इज्जत दी वजह तो अगर कायनात है कोई चांदे के उनकी इज्जत थीवे तो हुजूर दी इज्जत पहला लेवे। मैं गुजरात गया गुजरात उता घर एक निकल गया बाद 1.5 साल दा मैं उन्हें गिन पूछे यार दस उन्हे मामे आके भी दस तो सही ने गिन पूछो शाह साहब इसे पूछे ये भी गुस्ताखे रसूल का क्या करेगा और छोटा सा बच्चा कहता है शाह जी मैं गुस्ताखे रसूल दे तोते तोते तर देंगा मैं क्या तोते तोते ने की करेगा कहते छोटिया छोटिया पोतियां बड़ा मांगा मैं क्या मेरे पोटियां की करेंगे कहते तुतिया नु पा देंगा ये तो दसो यार ये तो अस ही नगर इसे संभाले रहे चार तो पांच साल सारे बाबा जी साहब इश्क पिलाए ते जेड़े बाल गुटिए मनसब पर नहीं होंदे नारे लेंदे हम दसो इन नाल क्रेशन क्या इंशाअल्लाह जी में सारे कायदे मोहतरम ने फरमाए ना जेड़े बुजुर्ग हैं ना बुजुर्ग सफेद दाढ़ी वाले अल्लाह चिट्टी दाढ़ी दा सफेद वाला दा हया करेंगे ते बाबा सारे कायदे मोहतरम फरमाए सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग सारे वास्ते करें तकड़ियां तकड़ियां दुआवां सवेरे सवेरे उठते करें दुआ मा या अल्लाह इन नौजवानों को हिम्मत दे आज वाल लोग गाली भी करें ने हो निके ने बाल काके ई क्या करे से मैं के पुत्र तू हसद क्या करे ने तै कम नी की तरह अब साकू कहना है और रोंदा की हुए मैदान है चार रोंदा की हुए मैदान खाली पाए बाबा जी अखेने पेड़ों ने मैदान है रब कहना है ते सारे कायदी फरमाने पोतरे काके नहीं ए रिजवी पता के जेवले बड़ी संता को पता लग रहा है जिए तो जी लेंगे या जामे शहादत पी लेंगे। इन
انشاءاللہ سارے قائد نے فرمایا ساری سوچاں بلند ہیں اسا تک اللہ پاکستان اچ نہیں رہنا علامہ اقبال کہندے چین و عرب ہمارا ہندوستان ہمارا ہمیں مسلم سارا جہاں ہمارا ایک گال اللہ رسول کو حاضر ناظر کر دے دسو جیڑا کوئی تسا سچیں دے بیٹھے ہوئے حضور جان دین کن جان دین تو میں سوچ دیا ہے کھڑا ہو جان دین حضور ساری اندھی نیت تو واقف ہیں میری نیت تو بھی واقف ہیں ایمان دریا نگار دسو چیمنا ہی میں ہے انشاءاللہ وقت آمنے اعلان تھی بنے پاکستان دا وزیر اعظم جان نشین امیر المجاہدین آپ ساتھ بین خادم حسین رضوی گال سنو میری گال سنو اے اعلان تھی بے ایمان دریا نگار دسو خدا دی قسم کیا کشمیری چو موتی اپنی فوج گھنتے ویسی کیا نہ ویسی بیر سارے گئے ویسی کو پتہ لگ گیا صلاح دی میں یوپی دے بارے سوڑا آ گیا ہے کھلے کھامل کی نو بہتر ہے پہلے بھاجو انو عزت نال انشاءاللہ تسا کھڑے تھی وہ اپنے قائد دستے بھاجو بڑھو انہ دے نال کھڑے تھی وہ سارے چڑے ایک قائد فرمیسن فسان دے نال کھڑے جنہ نال ایک کھڑے فسان دے نال کھڑے ساری جنہ نال قیادت کھڑی ہے اساں دے نال کھڑے سارے قائدین جتا کھڑے نساں دے نال ہے جنہ نال وہ کہنی اساں کو جان دے کہنی بہت سادہ سا ہے اصول دوستی کو سر اپنا جو ان سے بے تعلق ہو ہمارا ہم نہیں سکتا بس حضور دی غلامی دی طرف واپس آو تحریک لبیک یا رسول اللہ ساتھ یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک